रखा। हजरत इब्राहिम की जिंदगी देख लीजिए, किन किन आजमाइशों से अल्लाह ताला ने उनको आजमाया। सबसे पहले क्या वो शौरी तौर पे बातिल की नफी करते हैं? उन्होंने कहा कि मैं इन बुतों की पूजा नहीं कर सकता। अल्लाह अकबर। फिर उसके बाद जबर के खिलाफ खड़े होते हैं, कहा नहीं खड़ा हो सकता, नमरूद के सामने खड़े हो गए। फिर कहा कि अब हम इम्तिहान लेते हैं कि क्या वतन छोड़ते हैं अल्लाह के लिए। वतन छोड़ने के लिए तैयार हो गए, वादी गैर ज़ीज़रा में अपनी और अपनी औलाद को छोड़ दिया। फिर इतना मुश्किल इम्तिहान डाला गया उन पर, अगर को हमालिया पे भी डाला जाता उसका भी पिता पानी हो जाता। कहा कि अब अपनी सबसे कीमती चीज की गर्दन पे छुरी रख दो, सबसे कीमती चीज मेरी राह में ज़बह कर दो, और फिर बेटे की गर्दन पे छुरी रख देते हैं। ये तमाशा लबे बाम थोड़ा है। अल्लाह अकबर। हमारे एक बुजुर्ग फरमाया करते थे कि हर बंदे का एक इस्माइल होता है, जब तक वो अपने इस्माइल की गर्दन पे छुरी न रखे रब का कुर्ब नहीं मिलता है। वो देखे उसका इस्माइल कौन है, कायनात की कौन सी महबूब तरीन चीज है जो अपने रब के लिए वो छोड़ता है। और अगर कहा जाए तो क्या वो वाकयातन अमलन छोड़ने के लिए तैयार है? अल्लाह ये दुनिया हमसे छुड़ाना नहीं चाहता, हमारा इम्तिहान लेना चाहता है। कहा बस कर इब्राहिम, तेरा इम्तिहान पूरा हो गया, तूने वाकई ख्वाब पूरा कर दिखाया। हमने तेरे बेटे को तुझसे नहीं लेना था, अल्लाह अकबर, लेकिन तेरा इम्तिहान लेना था, तू सरखुरू ठहरा, तू कामयाब ठहरा। अब हम तेरे निशानों को बाकी रखेंगे कयामत तक, अल्लाह अकबर, तेरी सुन्नत को बाकी रखेंगे। आज हम गुजरते रास्ते में आ रहे हैं और अल्लाह ने कुरान मजीद में आगे जाकर इन्ना हाज़ा लहुवल बलाउल मुबीन, ये बहुत बड़ा इम्तिहान था। और आगे चल के क्या कहा? सलामुन अला इब्राहिम, मेरा रब रब हो क्या इब्राहिम तेरे ऊपर सलामती नाज़िल। तो ये हम सड़कों से गुजरते हैं, जानवर लोग लिए जा रहे हैं, हुजूम है, तो बेसाख्ता जुबान से निकलता है सलामुन अला इब्राहिम, इब्राहिम तेरे ऊपर सलामती नाज़िल हो। तूने भी हद कर दी, कुर्बानी देने की, ईसार की, अल्लाह के लिए सब कुछ छोड़ने की और तरक करने की। तो फिर हमने भी जो तुझे इजाज़ दिया, कयामत तक जो है वो तेरे नाम के मेले लगे रहेंगे। तो सूफिया ने भी अपने नफ्स की गर्दन पे छुरी फेरी, अपनी ख्वाहिशात को ज़बह किया, सब कुछ होने के बावजूद तरक किया। उनका फक्र जो है वो इस्तरारी नहीं था, उनका फक्र इख्तियारी था, और ये फक्र इख्तियारी हुजूर की मीरास है। अल्लाह महबूब से कहते हैं, महबूब अगर तुम चाहो तो ये बतहा मक्का सोने और चांदी का बना दें। जो जवाब में अर्ज गुजार होते हैं, मालिक एक दिन फाका मिले, एक दिन खाना मिले। जिस दिन फाका मिले सब्र करके दिखाऊं, और जिस दिन खाना मिले मालिक उस दिन तेरा शुक्र करूं। तो इख्तियार होने के बावजूद इसको जो है वो हुजूर ने इख्तियार फरमाया। तो सूफिया ने भी जो है वो इस जिंदगी को इख्तियार करके अपने लिए एक सादा और एक मुश्किल जिंदगी का रास्ता इख्तियार करके अपने नफ्स पे जबर किया। फिर मेरे रब ने कहा कि मैं फिर तुम्हें अब मरने नहीं दूंगा। किसी ने क्या कहा था, मिट गया मुश्ताक दिल से रंगे यादे रफ्तगा, फूल महंगे हो गए कब्रें पुरानी हो गई। किसी के पास वक्त भी कहाँ है कि वो किसी को याद रखे। मियाँ साहब ने तो कहा था कि जिन्ना बाजों एक पल नहीं संजींदे, वो शक्लां याद न रहियां। हम अपने अजीज़ों को भी भूल जाते हैं, लेकिन ये कौन लोग हैं कि मरने के बाद भी इनकी यादों के चिराग बुझते नहीं हैं, अकीदतों के चिराग रोशन रहते हैं, और दुनिया इनके लिए अपने दिलों में एक मोहब्बतों का जहां मौजूद पाती है। वो इसलिए कि मेरे रब से जो ताल्लुक़ जोड़ लेते हैं, मेरा रब फिर उन्हें हयात अब्दी अता कर देता है। आप लाहौर जाएं तो रावी के इस पार जहांगीर का मकबरा है। ये बरे सगीर का मुतलकुल इनान हुक्मरान था, नाकूस बचता था, और जब चलता था तो हटो बच्चों की सदाएं होती थी। लेकिन आज उसकी कब्र पे जाके देखें, वहाँ आपको कुरान पढ़ने वाली टोलियाँ तो नहीं मिलेंगी, ताश खेलने वाले लोग बैठे होंगे। बिल्कुल उसके साथ उसकी महबूबा मलिका नूर जहां का मकबरा है। और ये वो खातून थी कि जब बादशाह तख्त पे बैठता तो पीछे पर्दा होता और पर्दे के पीछे मलिका बैठती।
بادشاہ کا کوئی فیصلہ اس کو ناگوار ہوتا تو وہ پیچھے سے کمر ٹھونکتی، بادشاہ اپنا فیصلہ تبدیل کر لیتا۔ جس کے اشارہ ابرو پہ ہندوستان کی تقدیر کے فیصلے لکھے تھے، اس کی قبر ساتھ ہی اندھیرے میں ہے۔ ان کی اپنی بیٹی زیب النساء کا شعر، بر مزار ما غریباں نہ چراغے نہ گلے، نہ پرے پروانہ سوزت نہ صدائے بلبلے۔ ہم غریبوں کی قبر پہ نہ کوئی چراغ جلانے آئے گا، نہ کوئی پھول ڈالنے آئے گا، نہ کسی بلبل نے گیت گانے ہیں اور نہ ہی کسی پروانے نے پر جلانے ہیں۔ آج یہ غریب بنے ہوئے ہیں۔ جب چلتے تھے تو لگتا تھا زمین ہل رہی ہے، نقارے بج رہے ہوتے تھے، خدام لوگوں کو ہٹو بچوں کی صدائیں لگا رہے ہوتے تھے، لیکن آج بر مزارے ما غریباں نہ چراغے نہ گلے۔ ہم غریبوں کی قبر پہ نہ کوئی چراغ جلانے آئے گا، نہ کوئی پھول ڈالنے آئے گا۔ یہ میں راوی کے اس پار کی کہانی آپ کو سنائی ہے۔ اب راوی کا پل پار کر جائیں۔ ایک لوح مزار ادھر بھی ہے، یہاں تو لکھا ہے بر مزارے ما غریباں نہ چراغے نہ گلے، نہ پرے پروانہ سوزت نہ صدائے بلبلے۔ وہاں لکھا نظر آئے گا گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا، ناقصاں را پیر کامل کاملاں را سید حجویر مخدوم امم، مرقد او پیر سنجر را حرم۔ یہاں تو دن کو بھی کوئی نہیں آتا، وہاں رات کے پچھلے پہر کو بھی چلے جائیں ہجوم عاشقاں دکھائی دے گا۔ یہاں تو تاش کھیلنے والی ٹولیاں بیٹھی ہیں، وہاں قرآن پڑھنے والوں کا ہجوم ہے وہ بھی قبر ہے، یہ بھی قبر۔ یہ شہنشاہ تھا، وہ دلوں کا بادشاہ تھا، اور صدیاں گزرنے کے بعد وہاں چراغاں، وہاں روشنیاں۔ مون مارکیٹ میں بم دھماکہ ہوا تو کچھ دنوں کے بعد اس کی تعمیر نو کر لی گئی اور سیکورٹی کے بھرپور انتظام کر کے لوگوں کو کہا گیا، اخبار میں ٹیلی ویژن پہ اشتہار دیا گیا، یہ مارکیٹ لوگوں کے لیے باقی مارکیٹوں کی نسبت زیادہ محفوظ ہے، یہاں بہت زیادہ اچھے انتظامات کیے گئے ہیں حفاظت کے۔ لیکن وہاں چونکہ بم دھماکہ ہوا تھا اور لاشیں گری تھیں، وحشت اور خوف لوگوں کے دل و دماغ پر تھا، تشہیری مہم کے باوجود بھی اتر نہیں پا رہا تھا، اور کئی مہینے تک محنت کرنی پڑی، پھر لوگوں کا رجحان ہوا۔ یہ میں آپ کو مون مارکیٹ کی کہانی سنائی، اور انہی دنوں میں حضرت داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ کے مزار پر انوار پر بم دھماکہ ہوا اور ساری رات لاشیں اٹھائی جاتی رہیں، اور سحری کے وقت فرش خون سے دھویا گیا، لیکن جب صبح کی نماز کا وقت آیا پوری مسجد نمازیوں سے بھری ہوئی تھی۔ میری مشاطگی کی کیا ضرورت حسن معنی کو کہ فطرت خود بخود کرتی ہے لالے کی حنا بندی۔ کہا کہ جو ہمارے ہو جائیں پھر ہم انہیں مرنے نہیں دیتے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً، ہم انہیں ستھری اور پاکیزہ زندگی عطا کرتے ہیں۔ میں توجہ چاہوں گا، تشریف رکھیے۔ علامہ اقبال علیہ رحمہ نے اپنی والدہ کے انتقال پر جو مرثیہ لکھا تھا، اس میں انہوں نے نظریہ ارتقاء بیان کیا ہے۔ ایک تو ڈارون کا نظریہ ارتقاء ہے، جس کو ایک زمانے میں ہاتھوں ہاتھ لیا گیا۔ وہ کہتا ہے کہ بندروں کی مہذب شکل ہے انسان، یہ جانوروں کی مہذب صورت ہے۔ خیر یہ ایک الگ مضمون ہے، لیکن اقبال کا جو نظریہ ارتقاء ہے وہ اس سے مختلف ہے، اور میں اپنے مضمون کی طرف اس بات کو بیان کرنے کے ساتھ آپ کو لانا چاہتا ہوں۔ اقبال کہتے ہیں کہ ہر شے کی فطرت میں جذبہ نمو ہے، آگے بڑھنے کا جذبہ ہے، وہ جذبہ ہی زندگی میں تحرک پیدا کیے رکھتا ہے۔ اگر آگے بڑھنے کا، جہاں انسان ہے اس سے آگے جانے کا جذبہ موجود نہ ہو
تو پھر زندگی جو ہے وہ معطل ہو کے رہ جائے اور زندگی کے اندر تحرک موجود نہ رہے. اور یہ صرف انسانی زندگی میں ہی نہیں، یہ تمام کائنات کے اندر یہ جذبہ کار فرما ہے کہ وہ آگے بڑھنے کے عمل اور جد و جہد پر یقین رکھتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں.